बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में बताएंगे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला किसी औरत से नाराज़ होता है तो फिर इसके जिस्म में कौन कौन सी 10 निशानियां वाज़ह हो जाती हैं। इंतहाई अहम और मालूमाती वीडियो है, आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, नेक अमाल एक मुसलमान का रासुल अमाल होता है। इन्हीं के लिए वो पैदा हुआ, इन्हीं का हिसाब होगा और इन्हीं पर इसकी दुनिया की पाकीज़ा ज़िंदगी और आखिरत में जन्नत की ज़िंदगी का दारोमदार है। अल्लाह और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नेक अमाल की तरफ रग़बत दिलाई है। इसके साथ ही अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बंदों के नेक अमाल कबूल करने और इन पर दुनिया और आखिरत में बेहतरीन अजर व सवाब देने का वादा किया है। फरमान इलाही है, और जो भी नेक काम करेगा, चाहे वो मर्द हो या औरत, बशर्ते कि वो साहिब ईमान भी हो, सबको जन्नत में दाखिल किया जाएगा और खजूर की गुठली के शगाफ बराबर भी इनका हक ना मारा जाएगा। बस साबित हुआ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला किसी मुसलमान मर्द या औरत का छोटे से छोटा अमल भी ज़ाया ना होने देगा। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं कि नेकी के कामों की जानिब रग़बत और शौक़ का होना भी दरअसल अल्लाह तबारक व तआला की एक बहुत ही बड़ी रहमत और सआदत है। और अल्लाह तबारक व तआला नेकी की हदायत हर इंसान को नहीं देता, जैसा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान पाक में मुख्तलिफ़ जगहों पर इरशाद फरमाता है कि अल्लाह जिसे चाहे हदायत देता है और जिसे चाहे गुमराहों में शामिल कर देता है। और जब अल्लाह तबारक व तआला किसी को गुमराह करता है तो फिर इसका ठिकाना हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम की आग है। मालूम हुआ कि गुमराही से हिफाजत और नेकी की जानिब रग़बत सब अल्लाह ही की जानिब से है, लेकिन जो लोग हदायत के तलबगार हों, ख्वाह वो कोई मर्द हो या औरत, अल्लाह तबारक व तआला इसे नेकी और हदायत के रास्ते पर ज़रूर चलाता है। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे इन औरतों के बारे में कि जिनको अल्लाह हदायत अता नहीं फरमाता और इन्हें गुमराही की दलदल में डाल देता है। फिर जब औरतें गुमराही की दलदल में धंस जाती हैं तो अक्सर औक़ात इनके जिस्म में 10 निशानियां वाज़ह हो जाती हैं। ये ज़रूरी नहीं कि तमाम निशानियां वाज़ह हो जाएं, लेकिन इन 10 निशानियों में से अगर किसी औरत के अंदर कोई एक निशानी भी ज़ाहिर हो जाए तो ये बात समझ लें कि ये औरत अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नाराज़गी का मूजब है और अल्लाह इस औरत से नाराज़ है। और इसी नाराज़गी के सबब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस औरत को हदायत के रास्ते पर चलने की तौफीक अता नहीं की। लिहाजा जब भी किसी औरत में इन 10 में से कोई एक भी निशानी देखें तो इसे ये बात ज़रूर समझाएं कि तुम्हारी फ़लाँ आदत अल्लाह की नाराज़गी का सबब है, ताकि वो जिस कदर जल्द मुमकिन हो सके अल्लाह से तौबा इस्तग़फ़ार करके अपनी इस आदत से छुटकारा पा सके। प्यारे दोस्तों, हज़रत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से किसी ने पूछा कि या अली, बताइए कि कैसे पता चलेगा कि अल्लाह तबारक व तआला किसी औरत से नाराज़ है या राज़ी है। यानी किसी औरत को ये बात कैसे मालूम हो सकती है कि अल्लाह इसके साथ नाराज़ है, या किसी औरत के अंदर ऐसी कौन सी निशानी हो सकती है कि जिससे इस बात का पता चल सके कि अल्लाह इस औरत से नाराज़ है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, जब अल्लाह किसी औरत से नाराज़ होता है तो सबसे पहले तो इस औरत से अपनी इबादत की तौफीक और इबादत में लुत्फ़ व सरूर छीन लेता है। फिर इसके अंदर 10 निशानियाँ ऐसी ज़ाहिर होती हैं जो अल्लाह की नाराज़गी का सबब बनती हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, जिस औरत में इस किस्म की निशानियाँ होती हैं वो इस दुनिया की सबसे बदनसीब और बुरी औरत होती है, और ऐसी औरत को ही अल्लाह सुब्हानहू व तआला पसंद नहीं फरमाता। नंबर 1, प्यारे दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि ऐसी औरत जो अपने बालों को खुला रखती है, यानी ऐसी औरत जो अपने बालों को ढक कर नहीं रखती है और गैर मर्दों को दिखाती है, तो ऐसी औरत को अल्लाह पसंद नहीं फरमाता। नंबर 2, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जो अपने आप को ज़्यादा अक्लमंद समझती है, यानी किसी बड़े और बुज़ुर्ग की बात को अहमियत नहीं देती, बल्कि हमेशा वही कुछ करती है जो इसकी अपनी मर्ज़ी हो,
نمبر 3، ایسی عورت جو زیادہ بولتی ہے، یا یوں کہہ لیں کہ جب بولنا شروع کرتی ہے تو دوسروں کو بولنے کا کوئی موقع ہی نہیں دیتی، تو ایسی عورت سے بھی اللہ تعالیٰ نفرت کا اظہار فرماتا ہے، اور یقیناً اس کی یہ عادت ایک بری عادت ہے۔ نمبر 4، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ ایسی عورت جو ہر وقت اپنے کمرے میں لیٹی رہے اور سوتی رہے، اور جو زیادہ سوتی ہے یعنی جس پر ہر وقت نیند کا غلبہ چھایا رہے، تو ایسی عورت بھی اللہ کو پسند نہیں۔ نمبر 5، پیارے دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو چیخ چیخ کر بولتی ہے، یعنی ایسی عورت شوہر سے اونچی آواز میں بولتی ہے، تو ایسی عورت کو بھی اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا۔ نمبر 6، پیارے دوستو، چھٹی نشانی جو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان فرمائی وہ کافی خطرناک ہے، اور اللہ کی ناپسندیدہ عورتوں کی اس نشانی کے سبب آج پورا اسلامی معاشرہ زوال اور تنزلی کا شکار ہو چکا ہے۔ جہنمی عورتوں کی اس نشانی کے سبب لوگوں کے گھر اجڑ جاتے ہیں اور معاشرے میں خطرناک بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ ایسی عورتیں نہ صرف خود جہنم کا ایندھن بنتی ہیں بلکہ اپنے ساتھ معاشرے کے بہت سے لوگوں کو بھی جہنم کی راہ دکھاتی ہیں۔ جی دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو باریک لباس زیب تن کرتی ہے، یعنی ایسا لباس جس کے پہننے کے باوجود اس کے جسمانی اعضاء لوگوں کے سامنے واضح ہوتے ہیں، جو خوشبوئیں اور میک اپ لگا کر غیر محرم مردوں کے سامنے اور بازاروں میں مٹکتی پھرتی ہیں، اور جو غیر مردوں کے ساتھ ہنس ہنس کر باتیں کرتی ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی عورتوں سے بے انتہا نفرت اور غصے کا اظہار فرماتا ہے۔ ایسی عورت مردوں کو لبھانے اور اپنی طرف مائل کرنے کی پوری کوشش میں لگی رہتی ہیں، اور بعض اوقات تو ایسی عورت دوسری نیک اور پرہیزگار عورتوں کے شوہر کو اپنے پیچھے لگا لیتی ہیں اور ان کا گھر تک اجاڑ کر رکھ دیتی ہیں۔ نمبر 7، ایسی عورت جو پیٹھ پیچھے برائی کرتی ہے، یعنی جو اپنے خاندان والوں یا اپنے شوہر کی غیر موجودگی میں دوسری عورتوں کے ساتھ یا مردوں کے ساتھ ان کی برائی کرتی ہے، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں کرتا ہے۔ نمبر 8، بے پردہ رہنے والی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ بعض عورتیں یہ سمجھتی ہیں کہ ان کی بے پردگی کا مقصد کسی دوسرے غیر محرم مرد کو اپنی جانب مائل کرنا نہیں، اور بس وہ اسے ایک شوق سمجھ کر اس عادت میں ملوث ہوتی ہیں، لیکن بے پردگی کا مقصد دوسرے مردوں کو اپنی جانب مائل کرنا ہو یا نہ ہو، لیکن ہر طرح کی بے پردگی دراصل بے حیائی میں شمار ہوتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمان عورتوں کے لیے پردہ لازم کیا ہے۔ نمبر 9، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو بات بات پر جھوٹ بولتی ہے، دوسروں میں فتنہ فساد کرواتی ہو، دوسروں میں لڑائی جھگڑا کروانے کی خاطر غلط بیانی سے کام لیتی ہو، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ نمبر 10، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا کہ ایسی عورت جو اپنے شوہر کی نافرمانی کرتی ہو، بات بے بات اس کا دل دکھاتی ہو، اس کا کہا نہ مانتی ہو، وہ خود کو شوہر سے برتر سمجھتی ہو، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ پیارے دوستو، یہ تھیں عورتوں کے اندر پائی جانے والی نشانیاں جن سے اللہ تعالیٰ سخت نفرت فرماتا ہے، اور ایسی عورت جس میں یہ نشانیاں پائی جائیں انہیں اللہ پسند نہیں فرماتا، بلکہ اللہ ان سے ناراضگی کا اظہار فرماتا ہے۔ جس عورت میں ان میں سے کوئی ایک نشانی بھی پائی جاتی ہو تو وہ سمجھ جائے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے ناراض ہے، اور تب تک ناراض ہی رہتا ہے جب تک ایسی عورت سچے دل سے توبہ نہ کر لے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔